अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज जिस वीडियो पे मैं रिएक्शन करने वाली हूँ वो वीडियो का टॉपिक एंड टाइटल है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से ये दुनिया स्टार्ट हुई थी, तो हम बिस्तरी भी उन्हीं से स्टार्ट हुई थी। लेकिन आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की हम बिस्तरी जो है वो कैसे स्टार्ट की थी, इसकी शुरुआत किस तरह से हुई थी और कैसे हुई थी, ये आज इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए, और जो लोग नेगेटिव कमेंट करते हैं, नेगेटिव थिंकिंग रखते हैं, वो लोग इस वीडियो से दूर रहे, क्योंकि हर एक चीज़ का तरीका होता है, हर एक चीज़ का सही और गलत हमें समझना पड़ता है। तो चलिए मैं वीडियो स्टार्ट करती हूँ। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, तहकीक अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया और यूँ नस्ल इंसानी की तख्लीक हुई, जिसकी इब्तिदा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा फरमाने के बाद हुई। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत के अंदर तख्लीक फरमाया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत के अंदर अकेले बशर थे और उनकी जिन्स से कोई भी बशर मौजूद ना था कि जिसके ज़रिए से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम उनसियत हासिल करते। चुनाचे आप अपने दिल के अंदर सोचा करते कि काश मेरा भी कोई हम जिन्स बशर होता ताकि मैं भी इससे उनसियत हासिल करता। और अल्लाह तबारक व तआला खूब जानता था जो कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दिल के अंदर चल रहा था। जबकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सो रहे थे तो उनके जिस्म से हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को बाईं पसली से पैदा फरमाया ताकि आप हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम से उनसियत हासिल कर सकें। चुनाचे जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बेदार हुए तो आपने हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को अपने सामने देखा तो आपसे सवाल किया कि मन अंती कि तू कौन है। तो उन्होंने जवाब दिया कि मैं औरत हूँ। चुनाचे फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुझे क्यों पैदा फरमाया है। तो उन्होंने जवाब दिया कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे आपकी तस्कीन के लिए पैदा फरमाया है ताकि आप मेरे कुर्ब से सुकून हासिल कर सकें। नाज़रीन मोहतरम, यही वजह है कि हदीस पाक में हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कवारे लड़के और लड़की को मिस्कीन करार दिया है, क्योंकि दोनों का कोई मोनस नहीं होता, लिहाजा इनकी जल्दी शादी कर देनी चाहिए ताकि वो मियाँ बीवी एक दूसरे के कुर्ब से सुकून पा सकें। नाज़रीन मोहतरम, बाद रिवायात के अंदर आया है कि हज़रत आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम जन्नत के अंदर खुशी खुशी रहते थे और वहाँ पर पुरऐश ज़िंदगी गुजार रहे थे। प्यार दोस्तों, लेकिन ये बात याद रखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत में हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की तख्लीक से पहले ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को एक दरख्त के करीब जाने और फल खाने से मना फरमा दिया था। जबकि बाद रिवायात के अंदर इस वाक़े को इस तरह से जिक्र किया गया है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब जन्नत के अंदर रहते थे तो उनका कोई मोनिस व गमखार नहीं था, क्योंकि आप जिनसे बशरियत से अकेले इंसान मौजूद थे। चुनाचे आपके दिल के अंदर ये चाहत थी कि काश मेरी जिन से कोई और भी होता कि जिसके कुर्ब से मैं तस्कीन हासिल करता। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर नींद का गलबा फरमाया। नाज़रीन मोहतरम, ये बात याद रखें कि ये पहली नींद थी जो कि बनी आदम पर तारी हुई। चुनाचे इसी नींद के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बाईं पसली से पैदा फरमाया। चुनाचे जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बेदार हुए तो आपने अपने सामने एक ऐसी बशर औरत को देखा जो कि आपसे बहुत ज़्यादा मुशाबत रखती थी और जिनसे बशरियत के अंदर बहुत ज़्यादा हसीन व जमील थी। चुनाचे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जैसे ही हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को देखा तो आप सब कुछ जान गए कि ये क्यों और किस वजह से पैदा हुई हैं और इनका नाम क्या है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको पहले ही तमाम चीज़ों का इल्म सिखा दिया था। चुनाचे फिर इसके बाद फरिश्ते हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के इल्म का इम्तिहान लेने के लिए उनके पास आए और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सलाम किया। और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सलाम करने के बाद फरिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये सामने तुम्हारे जो मखलूक मौजूद है ये क्या चीज़ है। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ये औरत है। चुनाचे फिर उन फरिश्तों ने दूसरा सवाल ये किया कि इस औरत का नाम क्या है। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इसका नाम हव्वा है। जिस पर फरिश्तों ने फिर सवाल किया कि इनका नाम हव्वा क्यों रखा गया है। चुनाचे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया क्योंकि इनको हाई यानी एक ज़िंदा इंसान से पैदा किया गया है, इसी वजह से इनका नाम हव्वा अलैहिस्सलाम रखा गया है। प्यारे दोस्तों, हज़रत इब्राहीम नख़ई रहमतुल्लाहि ताला अलैह रिवायत करते हैं कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया तो अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तरफ एक फ़रिश्ते को भेजा और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जिमा यानी हम बिस्तरी करने का हुक्म दिया। तो उन्होंने हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम से हम बिस्तरी की। चुनाचे जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जिमा से फारिग हुए तो हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए आदम अलैहिस्सलाम, ये तो बहुत अच्छी चीज़ है, इसको मेरे साथ और ज़्यादा करो। प्यार दोस्तों, लेकिन इस रिवायत की सेहत पर
ہم اطلاع نہیں پا سکے آیا یہ روایت درست بھی ہے یا پھر نہیں۔ اور بعض روایات کے اندر اس واقعے کو کچھ اس طرح سے بیان کیا گیا ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو شجر ممنوعہ کا پھل کھانے کی وجہ سے زمین پر اتار دیا تو وہ کافی عرصے تک ایک دوسرے سے جدا رہے۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت اور اپنی اس اجتہادی خطا پر بہت زیادہ گریہ و زاری فرمایا کرتے تھے۔ چنانچہ آپ کے رونے کی شدت کی وجہ سے ایک دن حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر حضرت آدم علیہ السلام کی سفارش کی، جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے دل کے اندر توبہ کرنے کے طریقے کا احاطہ فرمایا کہ میرے پیارے حبیب حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے میری بارگاہ کے اندر توبہ کرو تو میں تمہاری توبہ کو قبول کر لوں گا۔ چنانچہ پھر اسی طرح سے حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر توبہ کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول کرتے ہوئے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو خوشخبری سنانے کے لیے بھیجا۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئے اور ان کی توبہ کی مقبولیت کی خوشخبری ان کو سنائی، اور پھر حضرت آدم علیہ السلام کو لے کر آپ مکہ مکرمہ شریف آئے اور وہاں پر کعبۃ اللہ شریف کی حضرت آدم علیہ السلام نے بنیادیں رکھیں اور حجر اسود پتھر کو بھی نصب کیا جو کہ آپ کے ساتھ جنت سے آیا تھا۔ اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت حوا علیہ السلام سے میدان عرفات کے اندر دونوں کی ملاقات کروائی۔ چنانچہ عرصے کی دوری اور وقت اور دنیا کے تغیرات کی وجہ سے دونوں کے اندر کافی تبدیلیاں آ چکی تھیں، اس وجہ سے دونوں ایک دوسرے کو نہ پہچان سکے، جس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے تعارف کا کام کروایا اور دونوں کا ایک دوسرے سے تعارف کروا دیا۔ ناظرین محترم، اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام اکٹھے رہنے لگے، لیکن چونکہ حضرت آدم علیہ السلام کو جنت کے اندر حضرت حوا علیہ السلام سے قربت کرنے سے منع کر دیا گیا تھا اور نہ ہی کسی قسم کے توالد و تناسل کا سلسلہ شروع ہوا تھا، اس لیے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام علیحدہ علیحدہ سویا کرتے تھے۔ چنانچہ ایک مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ جاؤ اور حضرت آدم علیہ السلام کو حکم دو کہ وہ حضرت حوا علیہ السلام سے جماع کریں اور ان کو آداب مباشرت بھی سکھاؤ۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئے اور ان کو اپنی بیوی حضرت حوا علیہ السلام کے قریب ہونے کا حکم دیا اور ان کو آداب مباشرت بھی سکھائے اور انہیں اس بات کا حکم دیا کہ یہاں سے اٹھ کر حضرت حوا علیہ السلام کے پاس جا کر لیٹیں۔ چنانچہ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے ایسا ہی کیا، جس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام جب واپس آئے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے پوچھا کہ آپ نے اپنی بیوی کو کیسا پایا؟ تو حضرت آدم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ بہت اچھا پایا۔ ناظرین محترم، اس حدیث پاک کے بارے میں علماء کرام نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ یہ حدیث منکر ہے، کیونکہ اس حدیث کے اندر دو راوی ایسے ہیں کہ جن کو امام بخاری نے منکر قرار دیا ہے۔ ناظرین محترم، پھر اس کے بعد حضرت حوا علیہ السلام سے نسل انسانی کی ابتدا ہوئی اور بعض روایات کے اندر ذکر ہے کہ آپ کو 20 حمل ٹھہرے اور آپ کے ہاں 20 لڑکے اور 20 لڑکے پیدا ہوئے اور اس طرح سے نسل انسانی پھلتی پھولتی ہوئی آج ہم تک پہنچی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں واپس اپنے مقام جنت کے اندر پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے اور نفس اور شیطان کے شر سے اور دنیا کے شر سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔ تو آپ لوگوں نے یہ ویڈیوز دیکھا، اور جو لوگ نگیٹو تھنکنگ رکھتے ہیں وہ لوگ میری ویڈیو سے میں نے اس لیے کہا تھا دور رکھنے کے لیے، کیونکہ ایسے لوگ نہ ہی صحیح غلط میں فرق سمجھنا چاہتے ہیں اور نہ ہی دین کو صحیح طریقے سے فالو کرنا جانتے ہیں، کیونکہ ہر ایک چیز میں اسلامک طریقہ ہوتا ہے جو ہمیں ہر مسلمان کو اپنی زندگی میں فالو کرنا چاہیے۔ اسی لیے یہ چیز جانکاری اور نالج کے لیے تھا۔ تو ویڈیو کیسا لگا کمنٹ میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو میری خوشی کے لیے ایک لائک ضرور کیجیے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں دین پر صحیح طریقے سے چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔